अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपने रोज़मर्रा के मामूलात में मशगूल होंगे। हालात आपके सामने हैं। ईरान अमेरिका जंग ने एक दफ़ा फिर पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा कर दिया है और महंगाई जो है वो मुसलसल बढ़ती जा रही है और हुकूमत जो है वो हाथ पे हाथ रख के बैठी हुई है और उनकी तरफ से कोई ख़ास एक्शन जो है वो सामने नहीं आ रहा महंगाई को कंट्रोल करने के हवाले से। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर का हल्का है LA-17 हवेली फावर कोहटा, इसकी बात करेंगे। ये बड़ा अहम हल्का है। यहाँ से इस वक्त के जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं राजा फैसल मुमताज़ राठौर वो इलेक्शन लड़ रहे हैं और उनका बड़ा सख्त मुकाबला है वहाँ पर। वहाँ इस वक्त क्या सूरत हाल है और क्या मुस्लिम लीग नून के मोहसिन अजीज़ गुजर शिकस्त देने में कामयाब होंगे राजा फैसल मुमताज़ राठौर को, या एक दफ़ा फिर राजा फैसल मुमताज़ राठौर जो हैं वो फातेह बन के सामने आएंगे। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे, इस हल्के का जायज़ा लेंगे कि वहाँ इस वक्त क्या सूरत हाल है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराजुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें और हमारी जो वीडियो है अगर आपको पसंद आए तो उसको आगे पहुँचाने में दोस्तों तक, फैमिली तक जो है वो ताउन करें हमारे साथ। और आपके ताउन के कॉल की बदौलत ही हम यहाँ तक पहुँचे हैं और अब आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर हम बात करें LA-17 की, ये हवेली का हल्का है LA-17 और यहाँ पर जो सिटिंग, मैंने पहले कहा कि मौजूदा जो वज़ीर आज़म हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के राजा फैसल मुमताज़ राठौर जो 8-9 माह पहले वज़ीर आज़म बने थे, वो यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। ये उनका आबाई हल्का है। इससे पहले उनके वालिद राजा मुमताज़ राठौर जो वज़ीर आज़म रहे आज़ाद जम्मू कश्मीर के और बड़े दबंग सियासतदान थे, सियासी कारकुन थे। NSF के बानियों में से थे। JK-NSF जो कि एक लेफ़्ट नेशनलिस्ट स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन कश्मीर के अंदर है, अभी भी है, अब तो 2-3 धड़ों में तकसीम है, पहले वाली कैफियत नहीं है। एक वक्त में ये आज़ाद जम्मू कश्मीर की सबसे बड़ी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन होती थी और हज़ारों तलबा उसके साथ वाबस्ता होते थे। हर कॉलेज में जो है वो मौजूद होते थे उनके यूनिट्स और बड़ी एक्टिव थी। और तो लेकिन वो माने जाते थे कि एक एंटी स्टैब्लिशमेंट पॉलिटिशियन के तौर पे, सियासी कारकुन के तौर पे। और 1970 से वो लेके और 80s के एंड तक, 90s के शुरू तक वो जो है सियासत में उनका बड़ा अहम किरदार रहा। इसी हल्के से इलेक्शन लड़ते थे। अब उनके साहबजादे हैं राजा फैसल मुमताज़ राठौर, वो इलेक्शन लड़े, 2 दफ़ा जीते हैं इलेक्शन, अब वो तीसरी दफ़ा जीतने के लिए मैदान में उतरे हैं। उनका मुकाबला है यहाँ पर चौधरी अज़ीज़ के साहबजादे। चौधरी अज़ीज़ मरहूम जो हैं ये मुस्लिम लीग नून के बड़े अहम रहनुमा थे। उनका गुजर बरादरी से ताल्लुक़ है। राजा फैसल मुमताज़ राठौर राजपूत बरादरी से उनका ताल्लुक़ है। और यहाँ इस हल्के में चौधरी अज़ीज़ के दरमियान और राजा फैसल मुमताज़ राठौर के दरमियान मुकाबला हुआ करता था। फिर फैसल मुमताज़ राठौर और चौधरी अज़ीज़ के दरमियान मुकाबला रहा। अब ना इस दुनिया में रहे राजा मुमताज़ राठौर साहब और ना ही चौधरी अज़ीज़ जो हैं वो इस दुनिया में रहे। अब वो दुनिया से तशरीफ़ ले जा चुके, तो उनके साहबजादे जो हैं अब वो मैदान में हैं। चौधरी मोहसिन अज़ीज़ पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ रहे हैं और इस वक्त जो है बज़ाहिर उनकी पोजीशन बहुत अच्छी है, वो मजबूत पोजीशन में दिखाई देते हैं। इस हल्के में जो एक बड़ी तब्दीली आई, राजा फैसल मुमताज़ राठौर को शायद इतनी मुशक्क़त ना करनी पड़ती, वो इतनी मुश्किल में ना होते इस हल्के में अगर ख्वाजा तारक सईद आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में खड़े ना होते। ख्वाजा तारक सईद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ 2016 में उन्होंने इलेक्शन लड़ा था। चंद 100 वोटों से वो हार गए थे चौधरी अज़ीज़ से, लेकिन 28,500 वोट उन्होंने लिए थे। और दिलचस्प बात यह है कि जो राजा फैसल मुमताज़ राठौर के 6 पोलिंग स्टेशन थे उनके इलाके के, उन 6 के 6 पे ख्वाजा तारक सईद हार गए थे। उसके बाद 2021 में ख्वाजा तारक सईद ने सपोर्ट किया राजा फैसल मुमताज़ राठौर को, वो जीत गए, चौधरी अज़ीज़ हार गए थे। उसके बाद अब मोहसिन अज़ीज़ जो हैं मुस्लिम लीग नून के टिकट पे खड़े हैं। राजा फैसल मुमताज़ राठौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं। और ख्वाजा तारक सईद जो हैं तमाम तर उनको बिठाने की कोशिशें हुई। राजा फैसल मुमताज़ ने अपने तमाम असर रसूख इस्तेमाल किया, अपनी दोस्तियाँ इस्तेमाल की, मिन्नतें तरले किए, लेकिन ख्वाजा तारक सईद ने कहा कि वो हर सूरत में इलेक्शन लड़ेंगे।
اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ 22 کونسلر، 4 ممبر ضلع کونسل اور جو ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں شیخ خورشید پاکستان پیپلز پارٹی کے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے استعفیٰ دے کے وہ خواجہ طارق سعید کی کیمپین چلا رہے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ راجہ فیصل ممتاز راٹھور نے عامر نذیر چودھری، ان کا تعلق بھی گجر برادری سے ہے۔ پچھلی دفعہ چودھری عزیز کے ہارنے کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ عامر عزیز گجر تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے تھے، 13,000 سے زیادہ ووٹ وہ لے گئے، جس میں ظاہر ہے ان کی برادری کا ووٹ بھی تھا، جس کی وجہ سے الیکشن ہار گئے تھے چودھری عزیز۔ تو وہ اب استحکام پاکستان پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے ہیں، اور راجہ فیصل ممتاز راٹھور کا یہ خیال تھا کہ عامر نذیر چودھری گجر برادری کے ووٹ توڑیں گے اور ان کو آسانی ہو جائے گی۔ لیکن خواجہ طارق سعید کے میدان میں اترنے کے بعد اب حلقے کی صورتحال بہت دلچسپ ہو گئی ہے۔ اس وقت راجہ فیصل ممتاز راٹھور کو بہت سی مشکلات کا سامنا ہے، ان کی پوزیشن بہت اچھی نہیں ہے حلقے کے اندر۔ خواجہ طارق سعید نے ان کو بہت ڈنڈ ڈالا ہے، اور وہ خواجہ طارق سعید، بہت سارے جو صحافی ہیں مقامی، وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس وقت جو مقابلہ ہے وہ محسن عزیز چودھری اور خواجہ طارق سعید کے درمیان ہے، تیسرے نمبر پہ راجہ فیصل ممتاز راٹھور ہیں۔ ایسا شاید نہ ہو، دوسرے نمبر پہ راجہ فیصل ممتاز راٹھور ہی ہوں، لیکن ان کو اس وقت بہت سی مشکلات کا سامنا ہے۔ اور تو جو خیال تھا کہ گجر برادری کا ووٹ تقسیم ہو جائے گا تو مسلم لیگ نون کے امیدوار کو اس کا نقصان ہوگا، تو خواجہ طارق سعید، جو کہ خواجہ سعید سپریم کورٹ کے بہت بڑے وکیل ہیں، بہت باعزت نام ہے، سپریم کورٹ میں رہے ہیں وہ، اور بڑا باعزت نام ہے، باوقار شخصیت ہیں، ان کے صاحبزادے ہیں یہ، اور پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے۔ پچھلے الیکشن میں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ 2021 میں مجھے راجہ فیصل ممتاز راٹھور نے یہ کہا تھا کہ آپ اس دفعہ وڈرا کر جائیں، اگلے الیکشن میں آپ کو سپورٹ کروں گا اور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ کے لیے آپ کی مدد کروں گا۔ لیکن جب الیکشن کا وقت آیا تو راجہ فیصل ممتاز راٹھور نے خواجہ طارق سعید سے کہا کہ آپ الیکشن نہ لڑیں، میں الیکشن لڑوں گا، جس کے بعد پھر خواجہ طارق سعید نے کہا کہ وہ الیکشن لڑیں گے۔ تو اب بڑی دلچسپ صورتحال ہے، اور اس وقت جو صورتحال ہے بظاہر چودھری محسن عزیز کو معمولی برتری حاصل ہے۔ وہ آپ یہ کہہ لیں کہ 500 یا 700 ووٹوں کی سبقت اس وقت چودھری محسن عزیز کو حاصل ہے، لیکن خواجہ طارق سعید نے بہت حیران کن طور پہ، وہ بہت پیچھے تھے، اب وہ بہت قریب چلے گئے ہیں چودھری محسن عزیز کے اور راجہ فیصل ممتاز راٹھور کے۔ بہت دلچسپ مقابلہ ہونے والا ہے۔ عامر نذیر چودھری اگر 7-8 ہزار ووٹ لے گئے تو پھر چودھری محسن عزیز کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی، اور اگر 14-15 ہزار 10 ہزار سے اوپر ووٹ لے گئے خواجہ طارق سعید تو پھر راجہ فیصل ممتاز راٹھور کے لیے الیکشن ڈرانا خواب ثابت ہو سکتا ہے۔ تو یہ اس وقت اس حلقے کی صورتحال ہے۔ بہت دلچسپ مقابلہ ہونے والا ہے اس حلقے کے اندر، اور ظاہر ہے پتہ تو 27 جولائی کی رات کو چلے گا، جب نتائج آئیں گے، لوگ ووٹ ڈالیں گے، اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ لوگوں نے کس کو اہمیت دی ہے، کس کو زیادہ ووٹ دیے ہیں، کس کو کم ووٹ دیے ہیں، کس کو نظر انداز کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ 27 جولائی کو پتہ چلیں گی۔ آج جو ہے کشمیر میں جن کی ڈیوٹی ہے، اساتذہ ہیں، پولیس والے ہیں، دوسرے لوگ ہیں، جو الیکشن سٹاف ہے، ان کی اپنے اپنے آبائی ضلعوں میں پولنگ آج شروع ہو گئی ہے۔ وہ آج ووٹ ڈالیں گے، ان کے جو ووٹ ہوں گے ان کو محفوظ کر لیا جائے گا، اور ان کی گنتی جو ہے وہ اسی وقت ہوگی جب جو ہے 27 جولائی کو باقی ووٹ پڑیں گے، اور پھر شام کو گنتی ہوگی 5 بجے کے بعد۔ ایکشن کمیٹی نے سرکاری ملازمین سے یہ کہا ہے کہ وہ اس الیکشن کا بائیکاٹ کریں اور ووٹنگ میں حصہ نہ لیں۔ تو آج شام تک اندازہ ہوگا کہ کتنے فیصد ووٹ پڑے ہیں اور کتنے جو لوگ تھے، ٹرن آؤٹ جو ہے وہ کیا رہا۔ ہمیشہ 100% ووٹ نہیں پڑتا، ٹرن آؤٹ کم ہی ہوتا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ایکشن کمیٹی کی اپیل کے بعد اس کے اوپر کیا امپیکٹ آتا ہے۔ لیکن 2 جگہ پہ جو آج ووٹنگ ہے سرکاری ملازمین کی، وہ نہیں ہو رہی، پلندری میں نہیں ہو رہی اور پونچھ میں نہیں ہو رہی۔ ان کو الیکشن کمیشن نے کہا کہ اس کی ڈیٹ کا اعلان ہم بعد میں کریں گے۔ تو یہ اب تک کی صورتحال ہے L17 حویلی کی، جو کہ بہت اہم حلقہ ہے آزاد کشمیر کا، اور لگتا یہ ہے کہ اس وقت راجہ فیصل ممتاز راٹھور تمام پاؤں مارنے کے باوجود وہ اس وقت مشکل میں نظر آتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔